अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु, मुराद रसूल अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु, आपको अल्लाह तबारक व ताला ने बहुत इज्जतों, रिफ़ाअतों, बुलंदियों से अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के सदक़े से नवाजा। आप रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी जो जिंदगी इस्लाम के अंदर गुजारी वो इस कदर सुनहरी हुरूफ से तहरीर है कि अगर बंदा उस पर अमल करना शुरू कर दे तो मैं ये दावे से कह सकता हूं कि वो बंदा नाकाम कभी नहीं होगा, क्योंकि उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी जिंदगी सारी की सारी जो है जब इस्लाम कबूल किया उसके बाद आपने कोई भी ऐसा काम नहीं किया जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के खिलाफ है। आपने तकवा और परहेजगारी को इख्तियार किया है और लोगों की खिदमत को अपना शेवा बनाया है, अपनी जिंदगी का मकसद बनाया है, फलाह व बहबूद के काम किए और सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु की तलवार जब भी उठी हक के लिए उठी, न हक के लिए कभी तलवार नहीं उठी। तो सामिन मोहतरम, आपके बहुत ज्यादा वाकयात जो किताबों के अंदर लिखे गए, बहुत ज्यादा, जितनी आपकी शान बयान की जाए वो कम है, क्योंकि मुझे इज्जत मिली इस्लाम की वजह से, आपको इज्जत मिली इस्लाम की वजह से, किसी को भी इज्जत मिली है तो इस्लाम की वजह से मिली है। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि उमर ने जब इस्लाम कबूल किया है तो उमर के इस्लाम कबूल करने से इस्लाम को इज्जत मिली। क्या मर्तबा और शान कि जिसके बारे में लजपाल आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएं कि उमर जहां चलता है, जिस रास्ते पर चलता है, शैतान उस रास्ते पर नहीं चलता, वहां से हट जाता है। ये शान है सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु की। आपके बारे में कई रवाफिज जो हैं बहुत गलीज अल्फाज अपनी जबानों से अदा करते हैं, लेकिन उनको क्या पता कि उमर कौन है। लजपाल आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा करना होता तो उमर को बुला लेते, उमर के मशवरे को तरजीह देते। इसलिए आला हज़रत ने फरमाया ना कि तर्जुमान नबी हम ज़ुबान नबी, जान शान अदालत पे लाखों सलाम। ये उमर हैं। आप रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी ख्वाहिश के लिए कभी भी कोई ऐसा काम नहीं किया कि जिसके इवज कोई भी नुकसान उम्मत मुसलमा का हो। अपनी ख्वाहिश को तरजीह नहीं दी, बल्कि वो काम किया है जो इस्लाम के मुताबिक, हुजूर की शरीयत के मुताबिक हो, उस काम को तरजीह दी है। अपनी ख्वाहिशों को जो है वो साइड पर रख दिया। इसी तरह एक वाकया मिलता है कि आपका एक दोस्त जिसका नाम यरफा है, एक दिन हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया। आपने फरमाया कि यरफा आज मछली खाने को दिल कर रहा है, आज मछली खाने को दिल कर रहा है। तो साथ ही फिर खुद ही फरमाने लगे कि यरफा यहाँ से दरिया 8 मील जाने का सफर और 8 मील आने का सफर, ये तो तकरीबन 16 मील बन जाएगा। तो मैं तो कहता हूँ रहने दो। ये खुद ही बात की, मछली खाने की ख्वाहिश भी की और खुद ख्वाहिश को तर्क कर रहे हैं कि मेरे लिए कोई जानवर अगर सवारी कोई सफर करती है तो 16 मील उमर की ख्वाहिश के लिए सवारी सफर करके जाएगी, तो उमर इस ख्वाहिश को तर्क करता है, छोड़ देता है। अब जो गुलाम था यरफा, उसके दिल के अंदर बात आई कि कभी भी आपने ख्वाहिश अपनी का इजहार नहीं किया, कभी भी अपने किसी चीज की मांग नहीं आपने की। आज अगर आपका दिल मछली खाने को किया है तो क्या हो ना सके तो मैं ये काम करके लाऊं। यरफा कहते हैं कि मैंने जोर की नमाज सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु के पीछे पढ़ी। मैंने देखा कि कुछ मेहमान भी आए हुए हैं
اور دل میں یہ ایک بات آئی کہ مہمان آئے ہوئے ہیں تو غالباً عصر تک جو ہے وہ ٹائم جو ہے آپ کا لگ جائے گا، تو میں عصر سے پہلے وہاں سے مچھلی لے کر آ جاتا ہوں۔ آپ نے زور کی نماز سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے پڑھی۔ آپ میری بات توجہ سے سنتے جائیے۔ جو اپنی غلیظ زبانیں استعمال کر کے صحابہ کے بارے میں برے الفاظ بولتے ہیں نا، ان کو اس بات کا پتہ ہونا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن کو مانگ کر رب سے لیا ہے وہ دین کے اندر آ کر کس طرح انہوں نے زہد و تقوی اختیار کیا ہے۔ آپ نے نماز پڑھی یرفا نے تو نکلے عربی نسل کا گھوڑا، یہ بہت اعلیٰ قسم کے گھوڑے تھے اور بہت تیز رفتار، یعنی کہ بہت ہی اچھی کوالٹی کے یہ گھوڑے تھے۔ آپ نکلے گھوڑے پر سوار ہوئے تو آپ نے جا کر مچھلی خریدی، ٹوکرا مچھلیوں کا جو ہے وہ خرید کر لے آئے۔ واپس آ گئے، عصر سے پہلے ہی واپس پہنچ گئے۔ آ کر دیکھا کہ سواری کو تو بڑا پسینہ آیا ہوا ہے، آپ نے چھاؤں میں باندھ دی۔ پسینہ خشک ہوا تو جو گرد آلود تھی سفر کی وجہ سے وہ اوپر جم گئی۔ آپ نے دل میں سوچا کہ یہ اگر عمر کو پتا چل گیا تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے ساتھ ناراض ہوں گے۔ دیکھیں کہ آج ہم اپنی خواہشوں کے پیچھے اگر ہماری خواہش نہ پوری ہو تو ہم سامنے والے کو ذلیل و رسوا کر دیتے ہیں، لیکن یہاں پہ ڈر کس بات کا ہے کہ اگر عمر کو پتا چل گیا کہ میری خواہش پوری ہو گئی اور اس عربی نسل کے گھوڑے پر سواری کی گئی اور اس کے ساتھ یعنی کہ اتنی تیز رفتاری کی، اس کو غرد آلود نے لپیٹ لیا، تو عمر ناراض ہوں گے۔ اپنی زندگی اور صحابہ کرام کی زندگی کا تھوڑا سا آئینہ سامنے رکھیں اور دیکھیں کہ کس قدر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ نے اپنے آپ کو دین کے اندر ڈھالا ہے، اور ہماری عیاشیاں ختم نہیں۔ کوئی ڈوبتا ہے ڈوبے، کوئی مرتا ہے مرے، ہمیں اس بات کی پرواہ نہیں۔ ہمیں یہ پتا ہے کہ ہماری گاڑی کے آگے پیچھے 10-12 گاڑیاں ہوں گی تو ہمارا پروٹوکول ہوگا، لوگوں کو پتا چلے گا کہ کوئی چودھری صاحب جا رہے ہیں، کوئی کونسلر صاحب جا رہے ہیں، کوئی ایم پی اے صاحب جا رہے ہیں، کوئی فلاں جا رہا ہے، کوئی فلاں جا رہا ہے۔ لیکن یہاں پر دیکھیں، یہ عدل و انصاف کی ایک بات کہانی سنیں۔ آپ نے دیکھا کہ جب پسینہ خشک ہوا تو گرد آلود اوپر جم گئی، تو آپ نے گھوڑے کو پکڑا اور جا کر کنویں پر نہلا دیا، پانی ڈال کے اچھی طرح گھوڑے کو صاف کیا، لا کر پھر باندھ دیا۔ عصر کی نماز پڑھی تو حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگے کہ اے امیر المومنین، میں نے آپ کی خواہش کو پورا کر دیا، مچھلی لے آیا ہوں اور پک رہی ہے، تھوڑی دیر تک پک جائے گی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے نکلے، جا کر جہاں پہ گھوڑا بندھا ہوا تھا نا، آپ نے اس کی پشت پر ہاتھ لگایا، دیکھا، پھر گردن پر، ٹانگوں پر دیکھا تو کان والی سائیڈ پہ گیا تو کان اوپر اٹھایا تو آپ نے کہا یرفا، تو نے گھوڑے کو نہلایا تو ہے لیکن جہاں پہ گرد رہ گئی ہے، پسینہ یہاں پہ ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، یہ صحابہ کرام ہے۔ تو امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ